20वीं सदी में दरियाफ्त किए, इनका इंकशाफ कुरान करीम ने 1400 साल पहले कर दिया। बेशक कुरान मजीद साइंस की किताब नहीं है, बल्कि साइंस यानी निशानियों की किताब है। इसके बावजूद कई साइंसी हक़ाइक़ कुरान करीम में इंतहाई जामे और नुमायाँ अंदाज में बयान किए गए हैं, जो सिर्फ 21वीं सदी की टेक्नोलॉजी की मदद से ही दरियाफ्त किए जा सकते हैं। कुरान करीम के नज़ूल के वक्त इन हक़ाइक़ को परखा नहीं जा सकता था, जो इस बात का सबूत है कि कुरान करीम अल्लाह ताला का ही कलाम है। आज की वीडियो में हम 5 ऐसे तस्लीम शुदा जदीद साइंसी हक़ाइक़ बयान करने वाले हैं जिनका जिक्र कुरान करीम ने 1400 साल पहले कर दिया, मगर साइंस ने इसे हालिया दिनों में ही दरियाफ्त किया है। नंबर 1, ज़मीन की साख्त। 1400 साल कबल अरब माशरा इस कायनात के बारे में सिर्फ तोहम परस्त अकायद रखता था। वो लोग साइंस और टेक्नोलॉजी का कोई इल्म नहीं रखते थे और ना ही इन्हें ज़मीन की साख्त का कोई अंदाज़ा था। इसी दौर में कुरान करीम ज़मीन की 20वीं शक्ल की तरफ इशारा करते हुए फरमाता है कि अल्लाह ही ने आसमानों और ज़मीन को हक़ के साथ पैदा किया है। वही रात को दिन पर और दिन को रात पर लपेटता है। इस आयत मुबारक में कुरान करीम दुनिया की साख्त की वजाहत के लिए खसूसी अल्फाज इस्तेमाल करता है, जो इंतहाई अहम है। इस आयत में अरबी लफ्ज़ तकवीर लपेटने के मानों में इस्तेमाल हुआ है, जिसका इंग्लिश में मतलब है किसी चीज़ के ऊपर किसी दूसरी चीज़ का डाल देना और लपेट देना, जैसे किसी कपड़े की मानिंद किसी चीज़ को तह लगाकर एक जानिब डाल दिया जाए। बिल्कुल इसी तरह से अरबी ज़ुबान की डिक्शनरी में तकवीर लफ्ज़ को किसी एक चीज़ के ऊपर दूसरी चीज़ के लपेटने के मानों में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे एक पगड़ी को सर पर लपेट कर बांध दिया जाता है और जाहिर है वो भी गोल ही होती है। इसी तरह हमें पता चलता है कि जब दिन को रात पर और रात को दिन पर लपेटने की बात दुनिया के बारे में की जा रही है तो वो गोल या बीजवी ही होगी। लिहाजा कुरान करीम जो 7वीं सदी ईस्वी में नाजिल हुआ, ज़मीन की गोलाई से मुतल्लिक साफ इशारा देता है। याद रहे कि ये वो वक्त है जब दुनिया फल्कियात के बारे में मुख्तलिफ तोहम परस्त अकायद रखती थी, जबकि असल इल्म अल्लाह ताला के सिवा किसी के पास न था। लोग समझते थे कि दुनिया एक हमवार मैदान की तरह है, लिहाजा तमाम अदाद व शुमार और मुशाहिदात इसी सोच के मुताबिक किए जाते थे। कुरान करीम में मालूमात का वो ख़जाना मौजूद है जिनका इल्म हमें अब जाकर गुज़श्ता सदी में मालूम हुआ, क्योंकि कुरान करीम अल्लाह ताला का ही कलाम है, जो कायनात में मौजूद तमाम राज़ों से वाकिफ़ है, क्योंकि वो इसका पैदा करने वाला है। नंबर 2, रिलेटिविटी ऑफ टाइम। रिलेटिविटी ऑफ टाइम आज एक तस्लीम शुदा साइंसी हकीकत बन चुकी है, जिसका इंकशाफ 20वीं सदी ईस्वी के शुरू में आइंस्टाइन ने नज़रिया इजाफियत या थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पेश करके किया। इससे पहले लोगों को इस बात का इल्म ना था कि वक्त रिलेटिव भी हो सकता है, यानी वक्त माहौल के मुताबिक तब्दील हो सकता है। इस हकीकत को अल्बर्ट आइंस्टाइन ने नज़रिया इजाफियत के नाम से साबित किया और बताया कि वक्त का इन्हिसार मास और इसकी वेलोसिटी पर होता है। इससे पहले तारीख में किसी दूसरे शख्स ने इस हकीकत को इतने वाज़े अंदाज में पेश नहीं किया था, मगर कुरान करीम ने वक्त के मुतालिक रिलेटिव होने का नज़रिया कुछ इस अंदाज में बयान किया, और ये लोग तुमसे अजाब के लिए जल्दी कर रहे हैं और अल्लाह अपने वादे के खिलाफ हरगिज़ नहीं करेगा, और बेशक तुम्हारे परवरदिगार के नज़दीक एक रोज़ तुम्हारे हिसाब के रोज़ से 1000 बरस के बराबर है। वही आसमान से ज़मीन तक के हर काम का इंतज़ाम करता है। फिर वो एक रोज़ जिसकी मिकदार तुम्हारे शुमार के मुताबिक 1000 बरस होगी, इसकी तरफ ऊद और रुजू करेगा, जिसकी तरफ रूहुल अमीन और फरिश्ते चढ़ते हैं। इस रोज़ नाजिल होगा, इस रोज़ जिसका अंदाज़ा 50,000 बरस होगा। इन आयात में इशारा दिया गया है कि मुख्तलिफ लोग एक ही वक्त का मुशाहिदा मुख्तलिफ तौर पर करते हैं, जो नज़रिया इजाफियत की बुनियाद है। इसके अलावा ये भी कि बाज़ औक़ात लोग एक बहुत ही मुख्तसर वक्त को एक बेहद लंबा वक्त समझते हैं, जिसकी सबसे अच्छी मिसाल हमें कुरान करीम की एक और आयत में मिलती है। और इरशाद होता है, पूछेगा कि तुम ज़मीन में कितने बरस रहे? वो कहेंगे कि हम एक रोज़ या एक रोज़ से भी कम रहे थे। शुमार करने वालों से पूछ लीजिए, फरमाएगा कि वहाँ तुम बहुत ही कम रहे, काश तुम जानते होते। कुरान करीम की नज़रिया इजाफियत से मुतालिक वाज़े तौर पर बयान करदा आयात जो 610 ईस्वी में नाजिल हुई, इस बात का सबूत है कि कुरान करीम अल्लाह ताला की नाजिल करदा मुकद्दस और सच्ची किताब है। नंबर 3, उंगलियों के निशानात। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान करीम में फरमाते हैं, क्या इंसान ये ख्याल करता है कि हम इसकी बिखरी हुई हड्डियाँ इकट्ठी नहीं करेंगे? ज़रूर करेंगे,
اور ہم اس بات پر قادر ہیں کہ اس کی پور درست کریں۔ دوستو، اس آیت مبارکہ میں انگلیوں کے نشانات پر زور دینا نہایت اہمیت کا حامل ہے اور ایک خاص مقصد کے تحت ہے، کیونکہ آج کی سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ ہر انسان کی انگلیوں کے نشانات مختلف ہوتے ہیں۔ کیا یہ باتیں 1400 سال قبل قرآن کریم کے نزول کے وقت جاننا ممکن تھا؟ یقیناً ہرگز نہیں۔ ہر انسان جو اس وقت زندہ ہے یا جو کسی وقت اس دنیا میں رہا تھا، اس کی انگلیوں کے نشانات دوسرے انسانوں سے بالکل مختلف ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انگلیوں کے نشانات اس کے مالک کی شناخت کے لیے خاص طور پر ثبوت مانے جاتے ہیں اور ساری دنیا میں اس مقصد کے لیے استعمال ہوتے ہیں، جو آپ حالیہ دنوں میں اپنے موبائل فون میں فنگر پرنٹ سینسر کی صورت میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ انگلیوں کی یہ خاصیت صرف 19ویں صدی کے آخر میں ہی دریافت ہوئی۔ اس سے پہلے انگلیوں کے نشانات کو لوگ بغیر کسی خاص مقصد یا اہمیت کے صرف عام لکیریں ہی سمجھتے تھے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے انگلیوں کے پوروں کی جانب اشارہ کیا ہے اور اس کی اہمیت واضح کی ہے، جس پر اس کے نزول کے وقت تو کوئی متوجہ نہ ہوا، لیکن آج اس کی اہمیت سے ہم سب واقف ہیں۔ نمبر 4، آپس میں نہ ملنے والے سمندر۔ سمندروں کی ایک خاصیت جو حال ہی میں دریافت ہوئی ہے، اس کا ذکر قرآن کریم کی ایک آیت میں کچھ اس طرح سے بیان ہوتا ہے: اسی اللہ نے 2 دریا رواں کیے جو آپس میں ملتے ہیں، دونوں میں ایک آڑ ہے کہ اس سے تجاوز نہیں کر سکتے۔ ماہرین بحریات نے سمندروں کی اس خاصیت کہ وہ ایک دوسرے کے قریب تو آ جاتے ہیں مگر آپس میں نہیں ملتے کے بارے میں حال ہی میں دریافت کیا ہے کہ یہ ایک طبعی طاقت کی بدولت ممکن ہوتا ہے، جسے سرفیس ٹینشن کہا جاتا ہے۔ اسی سرفیس ٹینشن کی وجہ سے 2 سمندروں کا پانی آپس میں نہیں ملتا۔ ان کے پانیوں کی کثافت میں فرق کی وجہ سے سرفیس ٹینشن ان کو آپس میں نہیں ملنے دیتا، جیسے ان کے درمیان ایک بہت ہی باریک سی دیوار موجود ہو، جیسا کہ آیت مبارکہ میں بیان کیا گیا ہے۔ یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ ایسے دور میں جب لوگوں کو طبیعیات یا کوئی بھی سمندری علوم کے بارے میں کوئی بھی معلومات نہ تھیں، اس حقیقت کو اس وقت قرآن کریم میں نازل کر دیا گیا تھا، جو قرآن کریم کے سچے ہونے کا ثبوت ہے۔ نمبر 5، ہماری حرکات کو کنٹرول کرنے والا دماغ۔ اللہ پاک قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں: دیکھو اگر وہ باز نہ آئے گا تو ہم اس کی پیشانی کے بال پکڑ کر گھسیٹیں گے، یعنی اس جھوٹے خطا کار کی پیشانی کے بال۔ اس آیت مبارکہ میں جھوٹے اور خطا کار لوگوں کو پیشانی کے بال پکڑ کر گھسیٹنے کے حیران کن کلمات بیان ہوئے ہیں اور دماغ کے اگلے حصے کو جھوٹا کہا گیا ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کی بدولت حالیہ سائنسی تحقیقات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دماغ کا حصہ جو کھوپڑی کے سامنے والے حصے میں ہوتا ہے، دماغ کے مخصوص کام سر انجام دینے کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ سائنسدانوں نے دماغ کے اس حصے کے افعال گزشتہ 60 سال میں دریافت کیے ہیں، جن کی نشاندہی قرآن کریم نے 1400 سال پہلے کر دی تھی۔ اگر ہم انسانی کھوپڑی کے اندر سر کے سامنے کی جانب دیکھیں تو دماغ کے سامنے کا حصہ نظر آئے گا۔ ایک کتاب جس کا نام ایسینشلز آف اناٹومی اینڈ سائیکالوجی ہے میں دماغ کے اس حصے کے کاموں کے متعلق کی گئی جدید تحقیقات کے بارے میں کچھ یوں بیان ہوتا ہے: انسانی دماغ کے اندر انسانی حرکات کی منصوبہ بندی اور ابتداء کے لیے جس سگنل اور سوچ کی ضرورت ہوتی ہے، وہ دماغ کے اگلے حصے لوبس میں اس کے سامنے کے حصے میں ہوتی ہے۔ یہ حصہ ایسوسیشن کورٹیکس کہلاتا ہے۔ دماغ کے سامنے سے پہلے کے اس حصے میں جارحانہ جذبات بھی پیدا ہوتے ہیں۔ لہٰذا ان تحقیقات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ دماغ کا یہ حصہ تمام پلاننگ، تمام ایکشنز اور اچھے اور برے بیہیویئر کا ذمہ دار ہوتا ہے، اور سچ اور جھوٹ بولنے کا بھی ذمہ دار ہوتا ہے، جو بیان کردہ آیت کے مکمل مطلب کی تشریح کرتی ہے۔ سائنسدانوں نے اس حقیقت کے بارے میں حال ہی میں جانا ہے